ہے आप दोस्तों के लिए अलखिदमत फाउंडेशन पाकिस्तान की तरफ से कर्ज स्कीम 2024 का आगाज कर दिया गया है। आपको बगैर सूद 50,000 से 50 लाख रुपए तक कर्ज सिर्फ और सिर्फ 15 दिनों के अंदर अंदर मिलेगा। कर्ज दरखास्त फॉर्म आ चुका है, आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। कर्ज दरखास्त फॉर्म कहाँ से मिलेगा, कैसे डाउनलोड करना है, कैसे फिल करना है, कौन कौन से जरूरी कागजात अपने कर्ज दरखास्त फॉर्म के साथ लगाने हैं, मर्द और खवातीन क्या अप्लाई कर सकते हैं, वीडियो में आपको मुकम्मल तफसीलात दूंगा। तो चलें शुरू करते हैं। आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं अल खिदमत फाउंडेशन कर्ज दरखास्त फॉर्म 2024। तो आप बगैर सूद से 50,000 से 50 लाख रुपए तक अल खिदमत फाउंडेशन से कर्ज हासिल कर सकते हैं। तो इस एप्लीकेशन फॉर्म को आपने ध्यान से समझना है, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। आपने एक भी गलती नहीं करनी है, अगर आप गलती करेंगे तो आपका फॉर्म फौरन रिजेक्ट हो जाएगा। तो सबसे पहले आपने एप्लीकेशन फॉर्म को यहाँ पर छोड़ देना है, ये ऑफिस वालों का काम होगा। जो भी वो फॉर्म नंबर देंगे वो आपने याद रखना है, ठीक है, एक पर्ची के ऊपर आपको लिख के देंगे। उसके बाद आपने डेट जो यहाँ पर दर्ज करनी है, जिस दिन आपने ये कर्ज दरखास्त फॉर्म जमा करवाना है उस दिन वाली डेट यहाँ पर आपने लिखनी है। उसके बाद जिस आप ब्रांच के अंदर अपना इस कर्ज फॉर्म को जमा करवाएंगे उस ब्रांच का नाम वो रीजन बताएंगे, किस इलाके के अंदर वो है, ठीक है, कौन सी वो ब्रांच है। उसके बाद जो भी ब्रांच कोड होगा वो आपको बताया जाएगा, वो आप यहाँ पर दर्ज कर देंगे, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारे पास इसमें आपने पर्सनल डेटा देना है, यानी कि पर्सनल जो आपकी मालूमात होगी जाती वो आपने देनी है, ठीक है। स्टेप बाय स्टेप समझिए। यहाँ पर देखिए नेम ऑफ एप्लीकेंट, जिसने भी दरखास्त देनी है, चाहे मेल है या फीमेल है, खवातीन है या मर्द है, उन्होंने यहाँ पर अपना नाम लिखना है इस लाइन के ऊपर। उसके बाद आपने अपना CNIC नंबर, जो भी कर्ज ले रहा है या जिसने लेना है उसने यहाँ पर अपना डैश के साथ अपना शनाख्ती कार्ड नंबर लिखना है। उसके बाद जो भी आपका फादर है या फिर आपके हस्बैंड का नाम है वो यहाँ पर इस लाइन के ऊपर आपने लिखना है। जो शादीशुदा खवातीन है वो अपने हस्बैंड का नाम यहाँ पर लिखेंगी। उसके बाद उन्होंने अपने जो हस्बैंड है उनका शनाख्ती कार्ड नंबर लिखना है या फिर अपने वालिद का आपने शनाख्ती कार्ड नंबर यहाँ पर दर्ज करना है। उसके बाद आपने डेट ऑफ बर्थ पैदाइश, यानी कि आपने तारीख पैदाइश लिखनी है। जिसने कर्ज लेना है उसने यहाँ पर अपनी दर्ज करनी है, ये बात आपने याद रखनी। उसके बाद आपने अपनी उम्र यहाँ पर दर्ज करनी, कितने साल के आप हो गए हैं। उसके बाद आपने अपनी तालीम बतानी है, इस लाइन के ऊपर आपने अपनी तालीम लिखनी है। आपने मैट्रिक किया हुआ है, प्राइमरी पास है, मिडिल पास है, जो भी आपकी तालीम होगी। उसके बाद नेक्स्ट आपने अपनी कौमियत बतानी है, ठीक है, कि आपकी कौमियत पाकिस्तानी है क्या है, ठीक है। उसके बाद अगर आपके पास NTN नंबर है वो आपने लिखना है यहाँ पर, नहीं तो आपने ये छोड़ देना ये वाला खाना। उसके बाद आपके जेरे कफालत कितने बच्चे या कितने लोग पढ़ रहे हैं वो आपने बताना है। उसके बाद आपने अपना सबसे करीबी तरीन जो रिश्तेदार है ना उसका नाम यहां पर लिखना है, ठीक हो गया। उसके बाद नेक्स्ट आपने अपना मौजूदा पता, जो भी आपका मौजूदा पता होगा वो आप इस लाइन के ऊपर लिखेंगे, ठीक हो गया। उसके बाद फिर नेक्स्ट आपने अपना परमानेंट जो भी आपका पता होगा, मुस्तकिल पता, वो यहाँ पर दूसरी लाइन के ऊपर आपने दर्ज करना है। ध्यान से आपने दर्ज करना है क्योंकि वो वेरिफिकेशन के लिए आते हैं, फिर मसले बनते हैं। उसके बाद नेक्स्ट आपने क्या करना है, अपना ऑफिस नंबर जो है अगर होगा तो वो आपने दर्ज करेंगे, नहीं तो आपने अपना सेल मोबाइल नंबर जो भी होगा वो आपने इन बॉक्सेस के अंदर लिखना है, ये बात आपने याद रखनी है। उसके बाद अगर आपके पास ईमेल है वो आप यहां पर दर्ज करेंगे। ये दर्ज करने के बाद अगर आपके पास फोन है तो वो आपने फोन यहां पर दर्ज करना है, PTCL नंबर वगैरह है तो, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आपने नीचे आ जाना है। नीचे यहां पर आपको जो चीजें बताई जाएंगी वो इंपॉर्टेंट है। ये आपको दूसरे नंबर पर अपनी बिजनेस इंफॉर्मेशन देनी, कारोबारी मालूमात। इसका मतलब ये है कि आपने जिस मकसद के लिए ये कर्ज लेना है उसके मुतल्लिक आप सारी चीजें बताएंगे। जो भी आपकी बिजनेस की कैटेगरी होगी कि आप ज़राअत का काम करना चाहते हैं, मवेशी लेना चाहते हैं, जो भी आप काम करना, कोई कारोबार बनाना चाहते हैं, शॉप बनाना चाहते हैं, उसके मुतल्लिक आप बताएंगे, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आपने बिजनेस का सेक्टर बताना है कि आपका कौन सा सेक्टर है, आपका ज़राअत का है, ठीक है, आपका शॉप का है, आपका कारोबार कौन सा, ये आपने इधर डिटेल दे देनी है। जो भी सब सेक्टर होगा वो भी आपने यहाँ पर लिख देना है। उसके बाद आपके जो भी कारोबार का नाम होगा, जो भी शॉप का नाम होगा, आप इस तरह समझ सकते हैं, तो वो आपने यहाँ पर दर्ज कर देना है। दर्ज करने के बाद आपने अपनी बिजनेस की डिटेल देनी है कि आपकी कारोबार की क्या तफसीलात है, आप कितने पैसे कमाते हैं, क्या कारोबार का नाम है, वो सारी यहाँ पर आपने दर्ज करनी है। उसके बाद नेक्स्ट आपने जो भी कारोबार के लिए, जिस भी मकसद के लिए आप कर्ज ले रहे हैं, जिस भी कारोबार के लिए, वो आपने यहाँ पर बतानी है कि आपको कितना एक्सपीरियंस है, 1 साल का है, 2 साल का है, 3 साल का है, 4 का है, 5 का, 10 है, जो भी अपना आपको तजुर्बा होगा वो आप बता देंगे। उसके बाद जो आपने कर्जा लेना है जिस मकसद के लिए, जिस कारोबार के लिए, वो आपके कितने अखराजात होंगे आपने बता देने के 5 लाख है, 10 लाख है
یا 15 لاکھ ہے. اس کے بعد اگر آپ کے پاس کوئی بھی کاغذات موجود ہیں اپنے اس بزنس کے متعلق تو وہ آپ نے یہاں پر وہ لگا دینے ہیں ساتھ, ٹھیک ہے, اس کے متعلق آپ نے بتا دینے ہیں. نیکسٹ ویری امپورٹنٹ چیز ہے وہ آپ نے دھیان سے سمجھنی ہے, ٹھیک ہے. قرض کی تفصیلات, جو تیسرے نمبر پر آپشن ہمارے پاس ہے وہ ہے قرض کی تفصیلات آپ نے یہاں پر دینی ہے. قرض کی مدت کا مطلب ہے کہ آپ کو کتنا قرض چاہیے, ٹھیک ہے. آپ میکسیمم 50 لاکھ روپے تک قرض حاصل کر سکتے ہیں الخدمت فاؤنڈیشن سے مواخات کے ذریعے, ٹھیک ہے. تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں میکسیمم لون ہے 50 لاکھ. اب فرض کریں مجھے 50 لاکھ کی ضرورت ہے تو میں یہاں پر لکھوں گا 50 لاکھ کی مجھے ضرورت ہے. اگر آپ کو 10 لاکھ کی ہے, 5 لاکھ کی ہے, 15 لاکھ کی ہے, 20 لاکھ کی ہے, 25 کی, 30 کی, 35 کی, 40, 45 جتنی بھی آپ کو ضرورت ہے وہ اپنی یہاں پر آپ اماؤنٹ دیں گے, ٹھیک ہے. اگر فرض کریں آپ 20 لاکھ روپے رکھتے ہیں, اگر وہ چیکنگ کے لیے آتے ہیں آفیسر, لون آفیسر, تو چیک کرتے ہیں, تو اگر فرض کریں آپ کی نہیں وہ پروو ہوتی ہے کہ 20 لاکھ آپ کو نہیں ملتا تو آپ کو وہ کم از کم جتنی بھی منیمم اماؤنٹ ہو سکتی ہے, 5 لاکھ کے آپ آئل ہوتے ہیں, 10 لاکھ کے آئل ہوتے ہیں, وہ اتنا بھی آپ کو پرووائڈ کر سکتے ہیں. فرض کریں آپ 50 لاکھ کے لیے اپلائی کرتے ہیں تو وہ دیکھیں گے آپ کیا صورتحال ہے, کیا آپ قسط پے کر سکیں گے یا نہیں کر سکیں گے, تو اس کے حساب سے آپ کو دیکھ کر وہ قرض پرووائڈ کر دیں گے, ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ نے قرض کی مدت چوز کرنی ہے, آپ کو 1 سے 3 سالوں کے لیے دیا جائے گا کہ آپ 1 سال کا قرض لینا چاہتے ہیں, 2 کے لیے, 3 کے لیے, اب آپ کی چوائس ہے آپ کتنی مدت کے لیے یہ قرض حاصل کرتے ہیں. اس کے بعد نیکسٹ جو ضروری ہے جن میں لوگ غلطیاں کرتے ہیں وہ کیا ہے, فائنینسنگ کی تفصیلات. فرض کریں آپ نے کسی بھی ادارے سے, کسی بھی فاؤنڈیشن سے, کسی بھی بینک سے آپ نے کوئی قرض لیا ہوا ہے وہ آپ بتائیں گے, ٹھیک ہے. اگر نہیں بتائیں گے تو ان کے پاس وہ مشین ہوتی ہے, ٹھیک ہے, ایپ ہوتی ہے, اسی کے ذریعے وہ چیک کر سکتے ہیں آپ نے جو بھی قرضہ لیا وہ یہاں پر آپ بتائیں گے کہ آپ نے کار لون لیا تھا یا آپ نے کاروبار لون لیا تھا, بزنس لون لیا تھا یا آپ نے ہاؤس لون, جو بھی آپ کی نوعیت ہوگی وہ آپ یہاں پر بتائیں گے. کس بینک یا کس ادارے سے لیا تھا وہ آپ لکھیں گے. اس کے بعد کتنا آپ کا لون منظور ہوا تھا, یعنی کہ آپ نے اس ادارے سے 5 لاکھ لیا تھا, 10 لیا تھا, 20 لیا تھا, کتنا لون لیا تھا. پھر اس کے بعد آپ کی جتنی باقی رقم رہتی ہے, کتنی انسٹالمنٹ رہتی ہے وہ آپ یہاں پر لکھیں گے, کتنے پیسے رہ گئے ہیں اور آپ کی ماہانہ کی قسط کتنی ہے, یہ ساری چیزیں چیک کرتے ہیں. اس کے بعد آپ کو یہ قرض پرووائڈ کرتے ہیں, ٹھیک ہے. یہ مکمل تفصیلات ہے, یہ درخواست فارم تھا مکمل, میں نے آپ کو بتا دیا سٹیپ بائی سٹیپ, ٹھیک ہے. اس درخواست فارم کو آپ نے دھیان سے ویڈیو کو روک کے سٹیپ بائی سٹیپ فل کرنا ہے, ٹھیک ہے. کوئی بھی آپ نے غلطی نہیں کرنی تاکہ آپ کا درخواست فارم ریجیکٹ نہ ہو. اس کے بعد ہم چلتے ہیں آفیشیل ویب سائٹ کے اوپر, اخوت الخدمت فاؤنڈیشن کی ویب سائٹ کے اوپر, ٹھیک ہے. تو یہاں پر دیکھیں الخدمت فاؤنڈیشن پاکستان کی ویب سائٹ کے اوپر میں موجود ہوں, آپ اپنی اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں, ٹھیک ہو گیا. اب یہاں پر آپ دیکھیں یہ مواخات کا پروگرام ہے جس میں جو لوگ کاروبار بنانا چاہتے ہیں, جن کے پاس پیسے نہیں ہیں, وہ یہ کاروبار بنانے کے لیے 50,000 سے 50 لاکھ روپے تک قرض حاصل کر سکتے ہیں. تو یہاں پر دیکھیں ان کی سروسز کے اندر آپ کو بتایا گیا جو چھوٹے چھوٹے جو لون ہیں ان میں سمال بزنس لون آپ لے سکتے ہیں 1.5 لاکھ روپے تک. اس کے بعد جو یتیم مائیں ہیں وہ لون لے سکتی ہیں اپنے بچوں کو پڑھانے کے لیے, ان کی روزانہ کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے 1.5 لاکھ روپے تک قرض حاصل کر سکتی ہیں. اس کے بعد نیکسٹ جو ہمارے پاس تیسرے نمبر پر ہے جو آپ کو مواخات لون پروگرام دے گا وہ ہے لبریشن لون, یعنی کہ اگر آپ نے کسی ادارے سے قرض لیا وہ آپ کو پہلے ہی تنگ کر رہا ہے تو آپ یہ مواخات کے ذریعے یعنی کہ الخدمت فاؤنڈیشن سے لون لے کر وہ آپ ان کے پیسے پے کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. یہ 3 قسم کے لون ہیں. اس کے بعد یہاں پر دیکھ سکتے ہیں آپ کو جو لون دیا جا چکا ہے, ٹھیک ہے, 2012 سے لے کر 2023 تک, ٹھیک ہے, 496 ملین لوگوں کو لون مل چکا ہے. اس کے بعد بینیفیشری اتنے لوگ ہیں یعنی کہ 14,125 لوگ یہ لون لے سکے ہیں. اس کے بعد لبریشن لون اتنا مل چکا ہے. اس کے بعد آپ کے پاس بزنس لون اتنا لے سکتے ہیں. اس کے بعد ریکوری ریٹ جو ہے 94% ہے, یعنی کہ بہت زیادہ لوگ جو ہیں لون لے کر واپس کرتے ہیں, یہ ریکوری ریٹ ہے. کلسٹر اتنے لوگ ہیں. اس کے بعد جتنے لوگوں نے قرض حاصل کیا ہے وہ یہاں پر آپ کو بتایا گیا, ٹھیک ہے. یہ اب آپ نے کیا کرنا ہے, الخدمت فاؤنڈیشن جو ہے ان کے آفس کے اندر چلے جانا ہے. ہر ضلع ہر تحصیل کے اندر الخدمت فاؤنڈیشن کے جو ہے نا آفس موجود ہیں. وہاں پر جانے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے, انہیں بتانا ہے کہ ہمیں قرض چاہیے, ٹھیک ہے. تو آپ کو وہ بتائیں گے, آپ کو وہ درخواست فارم بھی پرووائڈ کریں گے. اس درخواست فارم کو آپ نے جیسے میں نے ویڈیو کے اندر بتایا آپ نے سٹیپ بائی سٹیپ فل کرنا ہے. فل کرنے کے بعد آپ نے کیا کر دینا ہے, الخدمت فاؤنڈیشن کے اندر جسی برانچ سے آپ نے یہ قرض فارم لیا تھا
उसी ब्रांच के अंदर आपने जमा करवा देना है। जमा करवाने के बाद आपको 15 दिनों के अंदर अंदर तकरीबन आपकी प्रोसेसिंग होगी, लोन ऑफिसर आएगा, ठीक है, लोन ऑफिसर आके घर आपका चेक करेगा, आपको ने जिस मकसद के लिए लोन लेना है वो सारी चीजें देखने के बाद आपको लोन प्रोवाइड किया जाएगा, आपको चेक दिया जाएगा, चेक के जरिए आप क्या कर सकेंगे, अपना जितना भी आपका कर्ज होगा वो आप निकलवा सकते हैं। ठीक है, पहले मैं बता चुका हूं, ये आपने ऑफिशियल जाना है अखू अल खिदमत फाउंडेशन की जो भी ब्रांच है आपके नजदीक, वहां से आपको ये कर्ज फॉर्म मिलेगा। ठीक हो गया, फिर आप अपने स्क्रीन पर नंबर भी देख सकते हैं इनके। ठीक हो गया, उसके बाद आपने ये सारी चीजें स्टेप बाय स्टेप नोट कर लेनी है और ये सारे काम कर लेने हैं। ये थी मुकम्मल वीडियो, आप किस तरह अल खिदमत फाउंडेशन पाकिस्तान से 50,000 से 50 लाख रुपए तक कर्ज हासिल कर सकते हैं। आपको वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। मजीद ऐसी वीडियोस के लिए मेरे चैनल लोन्स एंड बैंकिंग पॉइंट को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को लाजमी प्रेस किया करें ताकि हर आने वाली इंटरेस्टिंग वीडियो आपको बर वक्त मिलती रहे। नेक्स्ट तक के लिए अल्लाह हाफिज।